अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, मोहतरम सामीन हजरात, कल का जो दिन आने वाला है ये 15 अगस्त इंडिपेंडेंस डे है और पूरे हिंदुस्तान में उलमाए किराम ने, मुसलमानों ने और बिरादरान वतन ने मिलकर हिंदुस्तान को जालिम अंग्रेज़ जो तन के उजले मन के काले थे उनसे इस सोने की चिड़िया को आज़ादी दिलाई। यूँ तो मेरा अपना ताल्लुक़ शहर मालेगांव से है और शहर मालेगांव पूरी दुनिया में अपनी एक अलग पहचान बनाए हुए है और इस कोरोना वायरस के माहौल में भी अल्हम्दुलिल्लाह शहर मालेगांव की एक अच्छी पहचान कोरोना वायरस का इलाज काढ़ा के ज़रिए से पूरी दुनिया में हमारे अपने शहर का नाम मशहूर व मारूफ है। और भी बेपनाह बेशुमार खुसूसियात हैं इस शहर की कि जिसकी वजह से इस शहर को बहुत अच्छा समझा जाता है। अलग अलग इलाक़ों में अलग अलग जगह लोगों ने जंग आज़ादी में हिस्सा लिया, शहादत का दर्जा उन्हें मिला। इसी तरीके से शहर मालेगांव में भी 7 ऐसे अफराद हैं जिनको शहादत का दर्जा मिला और उन्होंने शहादत हासिल की। पहले तो उनका नाम सुनते हैं, फिर मुख्तसर से उनसे हालात भी सुनेंगे उनके बारे में। सबसे पहले मुंशी मोहम्मद शाबान वल्द भिकारी, इन्हें फांसी दी गई 6 जुलाई 1922 को। 2 नंबर पर सुलेमान शाह वल्दो रोज़न शाह, फांसी इनको भी 6 जुलाई 1922 को दी गई। 3 नंबर बुद्धू वल्द फरीदन, इनको भी फांसी दी गई 6 जुलाई 1922 को। 4थे नंबर पर मोहम्मद इसराइल अल्लाह रखा, इन्हें भी फांसी दी गई 6 जुलाई को 1922। 5वें नंबर पर अब्दुल्ला खलीफा खुदा बख्शो, जेल में अजियत से मौत, यानी इन्हें जेल में इतनी ज़्यादा तकलीफ़ दी गई कि जेल ही में इनका इंतकाल हो गया, शहीद हो गए 1922। नंबर 6 जो शहीद हैं सेठ मोहम्मद हुसैन वल्द मद्दू सेठ, जेल में अजियत से इनकी भी मौत हो गई 1922 को। अब्दुल गफूर वल्द अब्दुल शकूर चंदी पहलवान, इनकी भी फांसी हुई 18 जुलाई 1923 को और सभी की फांसी की सज़ा पूना जेल में हुई थी। लेकिन शहरियान मालेगांव के लिए बड़ी ही अफसोस की ये बात है कि इन्हीं 7 शहीदों की याद में मालेगांव म्यूनिसिपैलिटी ने 1968 में कुदवाई रोड पर शहीदों की यादगार तामीर करवाई थी। 1982 में रियासती सरकार ने शहीदों की यादगार मोहन टाकीज़ के अक़ब में तामीर करवाई। दोनों पर नाम आज तक नहीं लिखा जा सका। दरअसल मुसलमान होने की वजह से इनका नाम आज तक वहाँ पर लिखा हुआ नज़र नहीं आता है, लेकिन इनके मुख्तसर हालात भी आज हम समाप्त कर, इसलिए कि आज हिंदुस्तान मुसलमानों को बहुत ज़्यादा तंग किया जा रहा है। तो मुसलमानों का ये फ़र्ज़ बनता है कि जंग आज़ादी में जितने मुसलमानों ने शिरकत की थी उन मुसलमानों का नाम जली हुरूफ में चौक पर चौराहों पर लिखा जाए, उनकी मुख्तसर सवानें लिखी जाए और मस्जिदों में उन पर मुख्तसर खिताबात हो, उनके नाम से अंजुमनें बनाई जाए, उनके नाम से चौराहे बनाए जाए, उनके नाम से गार्डन बनाए जाए और उनके नाम से जाए, ताकि आने वाली नस्ल को ये पता चले कि शहर मालेगांव में और मुल्क के अलग अलग इलाकों में इन लोगों ने जंग आज़ादी में शिरकत की थी और इन्होंने शहादत का दर्जा हासिल किया था। यही वजह है कि आप तारीख़ देखेंगे तो आपको अल्लामा फजल खैराबादी मिलेंगे, मौलाना सदरुद्दीन आजुर्दा मिलेंगे, मौलाना किफ़ायत अली काफ़ी मिलेंगे, मौलाना इनायत अहमद काकोरवी मिलेंगे, मौलाना मोहम्मद अली जौहर मिलेंगे, मौलाना शौकत अली जौहर मिलेंगे, मौलाना रज़ा अली खां मिलेंगे। ये इतने सारे लोग हैं जिन्होंने, और भी बहुत सारी फहरिस्त तो है जिन लोगों ने शहादत का दर्जा
اللہ ताला ने इन्हें शहादत अता फरमाई। जी लायू एक सवाल पूछने की। जी बिल्कुल, आप सवाल सेंड कर दे, इंशाल्लाह उसका जवाब दे दिया जाएगा। आइए अब मालेगांव के शोहदा की मुख्तसर तारीख हम समाअत करते हैं। 1921 की जंग आज़ादी के मुजाहिदीन की सज़ा की तफसील और उनके मुख्तसर हालात। हुकूमत हिंद और हुकूमत महाराष्ट्र ने 7 अफराद को शहीदान आज़ादी तस्लीम किया है। उनमें सबसे पहला नाम हम लेते हैं शहीद इसराइल अल्लाह रखा। इनकी पैदाइश 1871 में हुई थी और वफ़ात 1922 में हुई थी। ये ज़िला इलाहाबाद के मौज़ा मऊ यूपी में 1871 में पैदा हुए। अवाइले उम्री में ही मालेगांव आ गए थे। इस्लामपुरा मोहल्ले में रिहाइश इख्तियार की और मदरसा हनफिया सुन्निया के करीब इनका मकान था। किसी हैंडलूम के कारखाने में मजदूरी करते थे। आज हम पावर लूम के ज़रिए से कारखाना चलाते हैं और पहले हाथ से कारखाना चलाया जाता था, उसी में मजदूरी करते थे। बचपन ही से मजहब की तरफ अच्छा रुझान था, इसलिए स्कूली तालीम के बजाय मजहबी तालीम हासिल की। लाठी और तलवार चलाने के माहिर थे। तहरीक अदम ताउन और खिलाफत तहरीक में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। गिरफ्तार हुए। पहले 7 महीने की कैद और बाद में फांसी की सज़ा दी गई। 6 जुलाई 1922 को पूना जेल में इन्हें फांसी दे दी गई। दूसरे नंबर पर शहीद बुद्धू फरीदन। इनकी पैदाइश 1886 को हुई और वफ़ात 1922 को हुई। मालेगांव में 1886 में पैदा हुए। प्राइमरी स्कूल में तालीम हासिल की। चूना भट्टी पर प्राइमरी स्कूल की इमारत के सामने की बारीक गली तंग गली में रिहाइश थी, वहीं रहते थे। पेशे के लिहाज से बुनकर थे। 1921 की अदम ताउन तहरीक में बहुत ज़्यादा सरगर्म थे। तहरीक खिलाफत के मकामी मुंतज़मीन रहनुमाओं में से थे। उन्होंने शराब की दुकानों पर धरने भी दिए और शराब की दुकानों को बंद भी करा दिया। पुलिस की दखल अंदाजी हुई। गोलाबारी ने हुजूम को मुश्तइल करके तशद्दुद पर मजबूर कर दिया। इसमें पुलिस का एक अफसर भी हलाक हुआ। शहीद बुद्धू फरीदन को गिरफ्तार कर लिया गया। आप पर कत्ल और बलवे के इल्ज़ाम में मुकदमा चला। 6 महीने कैद में रहे और उसके बाद फांसी की सज़ा सुना दी गई। 6 जुलाई 1922 को पूना जेल में आपको फांसी दे दी गई। तीसरे नंबर पर जो मालेगांव के शहीद लोग हैं, शहीदान वतन हैं, तीसरे नंबर पर जिनका नाम आता है शहीद मुंशी मोहम्मद शाबान भिखारी। पैदाइश 1888, वफ़ात 1922। 1828 में मौज़े खानका ज़िला आज़मगढ़ यूपी में पैदा हुए। रोज़ी रोज़गार माश की तलाश के सिलसिले में मालेगांव आए। तहरीक आज़ादी और तहरीक खिलाफत के रूह रवां थे। वतन परस्ती और अंग्रेज दुश्मनी का जज्बा कूट कूट कर भरा हुआ था। तहरीक अदम ताउन, विदेशी कपड़ों का बायकाट, शराब की दुकानों पर धरने और तहरीक खिलाफत, इन सब चीज़ों में आप आगे आगे थे। 1920 की इब्तिदा में इन्होंने बम्बई जाकर खिलाफत कमेटी के रहनुमाओं से यानी मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली जौहर से मुलाकात की। मालेगांव वापसी के बाद खिलाफत कमेटी कायम करके नौजवानों को मुनज़्ज़म किया। उनकी बाकायदा ड्रिल और परेड होती थी। 25 अप्रैल 1921 के हंगामे में भास्कर राव के मारे जाने के बाद तहरीक का कायद होने की हैसियत से इन्हें भी गिरफ्तार कर लिया गया। एक तरफा अदालत की कार्रवाई के बाद फांसी की सज़ा सुनाई गई। 6 जुलाई 1982 को सुबह 9 बजे जेल में आपको भी फांसी दे दी गई। और जब मुंशी शाबान को फांसी के लिए ले जाने लगे तो उनकी ज़बान पर अशआर थे। आप भी शायर थे। जंग आज़ादी में ये हुआ है कि मौलाना किफ़ायत अली काफ़ी, वो भी बड़े अच्छे शायर थे। जब उन्हें भी तख्तेदार पर फांसी देने के लिए ले जाया गया तो उन्होंने भी नात शरीफ लिखी थी, हम सफ़ीरो बाग में है कोई दम का चहचहा,
बुलबुलें उड़ जाएंगी, सूना चमन रह जाएगा। अतलसो कम ख्वाब की पोशाक पे यूं नाजा न हो, इस तने बेजान पर खाकी कफन रह जाएगा। तो इसी तरीके से मालेगांव के शहीद देवतन शहीद मुंशी मोहम्मद शाबान भिकारी ने भी तख्ते जार पर जाते हुए मरहूम आहसन मालेगावी ने इनकी फांसी का दिलचस्प किस्सा लिखा है, जिससे साबित होता है कि फांसी के वक्त तो घबराना तो दूर की बात है, अपने वतन अजीज हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए बड़े जोश, जज्बे, इस्तिक़लाल और सब्र और सुकून के साथ खुशी मौत को आपने गले लगा दिया। और जब आप फांसी पर जा रहे थे मुंशी शाबान, तो आपकी जुबान से यही अशआर जारी थे, करीब आता है रोज़े महशर, छुपेगा कश्तों का खून क्यों कर, जो चुप रहेगी ज़बान खंजर, लहू पुकारेगा आस्ती का। और जब फांसी का फंदा गले में डालने का वक्त आया तो ये पुरजोश अशआर उनके होठों से अदा हो रहे थे। तीर वो तलवार वो तबर, नेज़ा वो खंजर बरसें, जहर खूं आग मुसीबत के समंदर बरसें, बिजलियां चरख से और कोह से पत्थर बरसें, सारी दुनिया की बलाएं मेरे सर पर बरसें, खत्म हो जाए हर एक रंज मुसीबत मुझ पर, मगर ईमान को जुम्बिश हो तो लानत मुझ पर। इतना ईमान इनका मजबूत था और यही ईमान के मजबूत लोगों की वजह से आज हमें अपने शहर मालेगांव में हौसला मिलता है आगे बढ़ने का, वतन अजीज से मोहब्बत रखने का, वतन अजीज पर कुर्बान होने का। तो ये उन्होंने अशआर गुनगुनाए थे। चौथे नंबर पर जो मालेगांव के शोहदा में आते हैं, शहीद सैयद सुलेमान शाह रोज़न शाह मोमिन, पैदाइश 1874, वफात 1922, आजमगढ़ यूपी में पैदा हुए। रिज्क की तलाश के सिलसिले में वतन को तर्क करके मालेगांव को अपना ठिकाना बनाया। मोमिन बिरादरी में आपका ख़ानदान बहुत मुमताज़ था। लोग अदब व एहतराम से इन्हें शाह साहब कहते थे और सैयद साहब कहा करते थे। इन्होंने 8वीं जमात तक तालीम पाई। दरअसल उस ज़माने में 8वीं जमात की तालीम पा लेना भी एक बहुत बड़ी डिग्री समझा जाता था, इसलिए इस बात को जिक्र किया गया। मोहम्मद अली रोड पर इनका छोटा सा होटल था, जहां शहर के सरदार, इमादीन, उलमा और बड़े बड़े लोग आकर आपस में बैठकर बातें किया करते थे, गुफ्तगू किया करते थे। बड़े नेक, परहेजगार और खुश अखलाक तबीयत के मालिक थे सैयद सुलेमान शाह रोज़न शाह। तहरीक खिलाफत, तहरीक अदम ताउन और शराब की दुकानों पर पाबंदी में भी आप बहुत आगे थे। तहरीक के रहनुमाओं में इनका शुमार होता था और सरकारी अदालतों का बायकाट जब किया जाने लगा तो सुलेमान शाह की मजलिस कौमी अदालत में तब्दील हो गई, जहां बेशुमार मुकदमात के फैसले शहर के सरदारों के मशवरे से किए गए। दरअसल जब अदालत अपनी तबीयत के मुताबिक फैसला करने लगी तो इन लोगों ने अदालत का बायकाट कर दिया और शहर मालेगांव के लोग अब अपने फैसले को इन्हीं के पास लेकर जाना शुरू कर दिए और इन्हीं के पास शहर में लोग फैसला किया करते थे। 25 अप्रैल 1921 के हंगामे में पुलिस अफसर को जला दिया गया था। 1 मई से जब गिरफ्तारियां शुरू हुई तो इन्हें भी गिरफ्तार कर लिया गया, मुकदमा चला और फांसी की सजा सुनाई गई। 6 जुलाई 1922 को सुबह 6 बजे पूना की जेल में फांसी पर लटका दिया गया। सुलेमान शाह सूफी सिफत इंसान थे, फकीराना जिंदगी गुजारते थे। इनके सैकड़ों मुरीद उन्हें जुल्फी बाबा कहकर पुकारते थे। अंग्रेजी हुकूमत ने बगावत के जुर्म में उनका रिहायशी मकान, होटल और जायदाद जब्त कर ली थी और आज सलेमानी दरबार नाम से जो होटल मौजूद है, बताया जाता है कि उसी के रूह रवां यही शहीद वतन थे। और ये सारा काम इनकी जायदाद को जब्त करने का, इन पर मुकदमा नाजायज़ लगाने का, इन्हें गद्दार कहने का, सारी चीज़ें अंग्रेज़ों ने की थी, क्योंकि ये अंग्रेज़ों ही के ख़िलाफ़ खड़े थे। और मालेगांव शहर में भी अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों के साथ साथ बिरादरान वतन, हिंदू ख़वातीन भी, हिंदू मर्द भी साथ में मिले हुए थे। और मौसम नदी, मालेगांव का तारीखी किला और दीगर चीज़ें इस बात की गवाह हैं कि मालेगांव शहर में भी सब लोगों ने मिलकर
اپنے شہر کو بچانے کی کوشش کی، اس میں بے شمار لوگ شہید بھی ہوئے، اور وہی شہید وطن ہے۔ اور ان تمام لوگوں کی شہادت سے آج ہم آزاد ہندوستان میں فضا میں سانس لے رہے ہیں۔ ان لوگوں نے شہادت کا درجہ حاصل کیا۔ 5ویں نمبر پر جن کا نام آتا ہے شہید پہلوان عبدالغفور ولد شکور مومن چندی پہلوان، پیدائش 1886، وفات 1923۔ 25 اپریل 1921 کی رات میں جب بھاسکر راؤ ساڑی پہن کر بھوپلے کے مکان واقع تلک روڈ سے نکلا تو ہجوم نے اسے پہچان لیا اور دوڑایا۔ عبدالغفور پہلوان سب سے آگے تھے۔ کہتے ہیں کہ بھاسکر راؤ فوجدار کے سر پر پتھر مار کر اسے جہنم رسید کرنے والے غفور پہلوان ہی تھے۔ دراصل یہ شخص جو تھا یہ انگریزوں کا جاسوس تھا اور مسلمانوں کے پاس آ کر، برادران وطن کے پاس آ کر جاسوسی کیا کرتا تھا اور جا کر خبر پہنچاتا تھا۔ ایک جگہ یہ آیا تو لوگوں کو معلوم پڑا تو وہاں گھیراؤ کر لیا گیا، لیکن یہ ساڑی پہن کر نکلا، لوگوں نے اسے پہچان لیا۔ تحریک عدم تعاون اور تحریک خلافت میں بھی عبدالغفور پہلوان کا بڑا حصہ تھا۔ انہیں بھی پھانسی کی سزا سنائی گئی، لیکن وہ فرار ہو چکے تھے۔ تقریباً 6 مہینے کے بعد جالنہ کی سرزمین پر ایک کشتی کا مقابلہ ہو رہا تھا، تو وہاں کشتی کے مقابلے میں بنفس نفیس آپ حاضر تھے کشتی لڑنے کے لیے۔ وہیں پر ایک مخبر نے خبر دے دی انگریزوں کو، وہیں پر آپ کو گرفتار کر لیا گیا اور 18 جنوری 1923 کو پھانسی دے دی گئی۔ 6 نمبر پر جو آتے ہیں وہ شہید عبداللہ خلیفہ خدا بخش، پیدائش 1885 میں ہوئی، وفات 1921 میں۔ مالیگاؤں میں ہی پیدا ہوئے، 7ویں جماعت تک تعلیم حاصل کی۔ سید سلیمان شاہ اور منشی شعبان کے شانہ بشانہ، کاندھے سے کاندھا ملا کر، قدم سے قدم ملا کر تحریک آزادی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ مئی 1921 کے پہلے ہی ہفتے میں گرفتار ہو گئے، مقدمہ چلا اور انہیں 3 سال قید با مشقت کی سزا دی گئی۔ عیسیٰ پور جیل میں رکھے گئے۔ یہاں پولیس نے ان پر ظلم و ستم اور جسمانی تشدد کی انتہا کر دی انگریزوں کے حکم سے، انگریزوں کے کہنے سے، جس کی وجہ سے اگست 1921 میں جیل ہی میں انتقال ہو گیا۔ اور جو آخری 7 شہدائے مالیگاؤں ہیں ان میں سے آخری جن کا ذکر تاریخ میں ملتا ہے شہید محمد حسین حاجی مدو سیٹھ، پیدائش 1886، وفات 1922۔ محمد حسین کی پیدائش مالیگاؤں ہی کی تھی۔ ان کے والد حاجی محمد عرف مدو سیٹھ، آج مدو سیٹھ کی مسجد موجود بھی ہے مالیگاؤں میں، الحمدللہ سنی صحیح العقیدہ مسلک کے اعتبار سے وہ مسجد ہے۔ شہر کے بڑے نامور آدمی تھے۔ انہوں نے 2 مسجدیں بنوائی، پہلی اسلام پورے میں اور دوسری تانبا کاٹا کے قریب۔ محمد حسین اپنے والد کی اکلوتی اولاد تھے۔ تحریک آزادی میں پیش رہتے تھے۔ 25 اپریل 1921 کے ہنگاموں کے بعد انہیں بھی گرفتار کر کے تھانہ جیل بھیج دیا گیا۔ پولیس نے انہیں بے انتہا جسمانی اذیت پہنچائی، جس کی وجہ سے جیل ہی میں 1922 میں ان کا انتقال ہو گیا۔ بغاوت کے جرم میں سرکار نے ان کی ساری جائیداد ضبط کر لی اور یہ اس طرح سے شہید ہو گئے۔ یہ وہ لوگ ہیں، یہ عظیم لوگ ہیں جنہوں نے شہر مالیگاؤں کی پیشانی پر ہیرے جواہرات سے بھی زیادہ اپنے آپ کو، سورج اور چاند سے بھی زیادہ اپنے آپ کو جگمگا دیا ہے۔ یہ 7 شہداء ہیں مالیگاؤں کے، لیکن افسوس ان شہداء کے نام پر نہ ایک بھی لائبریری ہے مالیگاؤں میں، نہ ایک روڈ کا نام ہے، ہوگا بھی تو بہت اندر ہوگا۔ کوئی ایک بہت بڑی عمارت ان کے نام سے نہیں، کوئی لائبریری ان کے نام سے نہیں، کوئی گارڈن ان کے نام سے نہیں، اور بھی کوئی ایسی یادگار ان 7 کے نام سے نہیں ہے۔ جس یادگار کو بنایا گیا تھا اس یادگار کو بھی توڑ دیا گیا، وہاں سے نام بھی غائب کر دیا گیا۔ اہلیان شہر مالیگاؤں سے گزارش ہے کہ ان محبان وطن، شہدائے وطن مالیگاؤں کے ناموں سے چوک بنائے، چوراہے بنائے اور تختیاں بنائے، ڈیجیٹل بورڈ بنائے اور چوک پر، چوراہوں پر، بازاروں پر انہیں آویزہ کریں تاکہ آنے والی نسل کو ان کے کارنامے معلوم ہو سکے۔ 9 افراد ایسے ہیں مزید جنہیں قید کی سزا سنائی گئی، انہیں مختلف جیلوں میں بھیج دیا گیا، سب مالیگاؤں ہی کے تھے۔ ان کی رہائی کی ویسے تو کوئی صورت نہ تھی، لیکن 5 مارچ 1931 کو گاندھی
ان پیکٹ میں سیاسی قیدیوں کی رہائی کی شرط شامل تھی، جس کے تحت ان کی بقیہ سزا معاف کر کے رہا کر دیا گیا۔ ناموں کے سامنے ان کے نام بتائے جاتے ہیں، یہ مالیگاؤں ہی کے تھے: عبد الواحد حاجی محمد، مولانا امیر نور محمد، علاء الدین بابو، حاجی سلامت اللہ نادر، محمد ایوب پھیکو، محمد حسن بدر الدین دال والے، بابو امام بخشو گڑاکو والا، محمد یوسف سدھو، محمد صدیق مومن نتھو صاحب دین۔ یہ وہ لوگ ہیں، اور 7 افراد کو 7 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی۔ یہ سب بھی مالیگاؤں شہری کے ہیں: محمد علی، محمد صدیق، محمد صادق، محمد علی، بابو حبہ، سلیمان محمد، اور 2 افراد کو 5-5 سال کی سزائیں سنائی گئی: عباس علی، شمس الدین بوہرا، رسول بھائی، طیب علی بوہرا۔ تو یہ لوگ ہیں، اور ایک طویل فہرست بھی ہے جس میں تقریباً 97 لوگ ہیں۔ ان 97 لوگوں کو 3 سال کی قید بامشقت کی سزا دی گئی، اور ان تمام لوگوں کو آج یاد کیا جاتا ہے۔ تو یہ جنگ آزادی میں یہ مجاہدین شامل تھے۔ دراصل جب جالنا کی سرزمین پر عبد الغفور چندی پہلوان کو پکڑ لیا گیا، دنگل میں اترے تھے، پکڑ لیا گیا، تو ان کا واقعہ بھی کتابوں میں موجود ہے کہ عبد الغفور چندی پہلوان کی والدہ چندی خالہ کو ایک تار یعنی خط کے ذریعے خبر دے دی گئی کہ تمہارے بیٹے کو 18 جنوری 1923 کی صبح پونا کی جیل میں پھانسی دے دی جائے گی، لاش لینا ہے تو پہنچ جائے۔ اس زمانے میں بڑی غربت ہوا کرتی تھی، لوگ چرخا کاتا کرتے تھے، گھروں میں صحیح سے کھانا پینا بھی نہیں ہوا کرتا تھا، آج کی طرح اتنا ترقی یافتہ زمانہ بھی نہیں تھا۔ محلہ اسلام پورے میں رہنے والی بیوہ خاتون، دیکھیے چندی خالہ اپنے 2 پڑوسیوں کے ساتھ بڑی مشکل سے پونا پہنچی اور اپنے اکلوتے فرزند کا آخری دیدار کرتے ہوئے بلک بلک کر رو پڑی۔ یہ جو عبد الغفور چندی پہلوان ہے نا، ان کے والد کا بھی انتقال ہو چکا تھا، یہ جوان تھے، اور ان کی امی چرخا بھرا کرتی تھی۔ ان کی امی کو تار ملا، گئی پونا مشقت کے ساتھ اپنے بچے کا آخری دیدار کرنے کے لیے رو پڑی، اور اس وقت تو چندی پہلوان سفید کرتا اور چڈی میں ملبوس تھے۔ ماں اور بیٹے کو پولیس نے بات کرنے کے لیے بہت مختصر وقت دیا۔ آہینی جالیوں کی رکاوٹ کے باوجود چندی خالہ نے بہادر اکلوتے سپوت اپنے بیٹے کی دھارس بندھائی۔ اس نے کہا، ماں تو بے سہارا ہو جائے گی، تجھے کون دیکھے گا؟ بہادر ماں نے محمد علی جوہر کی والدہ بی اماں کے لب و لہجے میں کہا، جان بیٹا خلافت پہ دے دو، بوڑھی اماں کا کچھ غم نہ کرنا، کلمہ پڑھ کر خلافت پر مرنا، پورا اس امتحان میں اترنا، پھانسی آوے اگر تجھ کو جانی، مانگنا مت حکومت سے پانی، بات رکھ لی جیو خاندانی، جان بیٹا خلافت پہ دے دو۔ یہی مائیں تھی جنہوں نے اپنے بچوں کو تیار کیا تھا۔ آج ماؤں کے اندر وہ جذبہ نہ رہا، بلکہ آج مائیں اپنے بچوں کو موبائل دے کر چھوڑ دیتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اپنے شہر مالیگاؤں میں جتنی جوان نسل ہے، شاید ہی کسی کو ان 7 شہیدوں کے بارے میں معلومات ہوگی کہ ہمارے اپنے شہر میں بھی اس طرح کے 7 شہید بھی ہیں۔ 1 گھنٹے کے بعد چندی خالہ کو لاش ان کے حوالے کر دی۔ اس بوڑھی غریب عورت کے بس میں نہ تھا، کمزور تھی کہ لاش کو مالیگاؤں تک لاتی، چنانچہ جیل ہی سے متصل ملا ہوا پونا میں قبرستان تھا، وہیں قبرستان میں ان کی تدفین ہو گئی اور یہ وہیں پر دفن کر دیے گئے۔ اس طریقے سے یہ 7 شہداء مالیگاؤں کی تاریخ میں صرف موجود ہیں، کتابوں میں، کاغذوں میں، اور آج ہم اسے اس طرح سے ذکر کر لیتے، لیکن جیسی شایان شان ان کے نام کا بڑا گیٹ ہونا چاہیے روڈ پر، ان کے نام پر بڑی لائبریریاں ہونی چاہیے، ان کے نام کے بڑے بڑے ڈیجیٹل شہروں میں لگے ہوئے ہونے چاہیے، ان کی تاریخ ہونی چاہیے، ان کے نام پر گارڈن ہونی چاہیے، لائبریریاں ہونی چاہیے۔ یہ ساری چیزیں نہیں موجود ہے۔ جو بھی مجھے سن رہے ہیں، خاص طور سے اپنے شہر کے لوگ، تو اہل سیاست سے بھی گزارش ہے، اہل ثروت سے بھی گزارش ہے، جوانان سے بھی گزارش ہے، علم دوست افراد سے بھی گزارش ہے، ہر مالیگاؤں کے شہری سے گزارش ہے کہ انہی کی وجہ سے آج ہم مالیگاؤں میں صحت، سلامتی اور آزادی کے ساتھ اپنی زندگی کے شب و روز گزار رہے ہیں۔ تو کیوں نہ ایک ایک کمیٹی والے، ایک ایک کلب والے ان کے نام کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایک اچھا
इंतज़ाम करें, हुकूमत से इजाज़त ली जाए और इनके नाम की तख्ती आवेज़ा की जाए। ये 7 शहीदें अल्लाह ताला इनके दरजात को बुलंद से बुलंद तर फरमाए और दौरान गुफ्तगू जो भी मैंने पेश किया अल्लाह ताला उसे कबूल फरमाए। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी, ये गुलसिता हमारा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला कल 15 अगस्त है सुबह 8:30 बजे सुन्नी दारुल इफ्ता सुन्नी अशरफ एकेडमी की ऑफिस पर, जो सुन्नी दारुल इफ्तार सुन्नी अशरफ एकेडमी की ऑफिस मिर्ज़ा गालिब रोड सुन्नी मक्का मस्जिद के ऊपर है, वहाँ पर इंशाअल्लाह तबारक व तआला सुबह 8:30 बजे परचम कुशाई की रस्म अदा की जाएगी। इंशाअल्लाह हमारा अजीज़ परचम तिरंगा को लहराया जाएगा। अहलियान मालेगांव से गुजारिश है कि वहाँ पर शिरकत फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।